बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। नाज़रीन, अभी थोड़ी देर कबल उस्मान बुज़दार चीफ मिनिस्टर पंजाब, लॉ मिनिस्टर राजा बशारत और इनाम गनी IG पंजाब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसके अंदर उन्होंने बताया कि दो मुल्ज़मान जिन्होंने ये तमाम जिन्होंने ये हैवानियत की, उनका नाम उनको ट्रेस कर लिया गया है। अभी तक ये लोग अरेस्ट नहीं हुए। एक का नाम उन्होंने बताया है कि आबिद अली है, वो अपनी बीवी के साथ भाग गया, लेकिन उसकी बेटी जो है वो इस वक्त कानून की हिफाजत के अंदर है। नंबर 1। नंबर 2, दूसरा शख्स जिसका नाम वकारुल हसन है वो भी फ़रार हो गया है, लेकिन जो हमें पता चला है कि उसका साला और उसका भाई पुलिस ने उनको गिरफ्तार कर लिया हुआ है। ये इनका ताल्लुक भावल नगर से है, नंबर 1 का, और 7 केसेस में, क्रिमिनल केसेस में ऑलरेडी है, जिसमें से 2 गैंग रेप्स के अंदर भी ये आबिद अली इन्वॉल्व है। दूसरा वकारुल हसन जो है वो 14 दिन पहले बेल पे रहा हुआ, और उसके बाद अब इसने ये की। नाज़रीन, बदकिस्मती ये है इस निज़ाम की कि लोग पकड़े जाते हैं, लोगों को आगे लेकर जाया जाता है, लेकिन उसके बाद एविडेंस ना होने की वजह से हमारी प्रोसिक्यूशन इतनी कमज़ोर, इतनी लूली लंगड़ी हो चुकी है कि ऐसे जानवरों को रहा कर दिया जाता है। और इसके अंदर ये एक या 2 महकमों के ऊपर इसका सवाल नहीं, ये पूरे निज़ाम के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। नाज़रीन, आज हम लोग बात करना चाहेंगे कि क्या होना चाहिए ऐसे दरिंदों का, एंड रिज़ल्ट क्या होना चाहिए। कहते सब हैं कोर्ट्स में जाएंगे, कोर्ट्स में एविडेंस नहीं होता, कुछ में एविडेंस मिल जाता है। ये एक केस है, या ज़ैनब का जैसे केस था, इन वन ऑफ द केसेस के अंदर हम लोग देखते हैं, हम रिजल्ट्स देखते हैं, लेकिन ओवरऑल आज के दिन के अंदर कितने बच्चों के साथ रेप हुआ, कितनी ख़वातीन हमारी बहनों बेटियों के साथ ये सब कुछ हुआ, ये हम भूल जाते हैं। इस पे एक बात करेंगे, क्या पब्लिकली पनिश करना चाहिए ऐसे जानवरों को। और उसके बाद हमने देखा कि कल फतवा भी आया था कि ज़िना बिल जबर का, कि अगर DNA की कंफर्मेशन हो जाए तो ये एविडेंस काफ़ी है उसको इस चीज़ पर लाने के लिए। सानिया मोटरवे पर DNA प्रोफाइलिंग के बाद ये सब कुछ हुआ। इस तमाम तो सूरत हाल पे मैंने आज स्पेसिफिकली उन पार्लियामेंटेरियंस को मदऊ किया है जो नंबर 1 दे आर फीमेल्स, नंबर 2 दे आर द वॉइस ऑफ देयर पॉलिटिकल पार्टीज़। और आज कोशिश करेंगे कि हम लोग देखें कि क्या ऐसे इश्यूज़ के ऊपर हमारी पार्लियामेंट जो है वो एक पेज पर आ सकती है। इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में मुझे ज्वाइन किया है शंदाना गुलजार खान ने, रुकन कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रही हैं। और लाहौर में मेरे साथ हैं शाइस्ता परवेज़ मलिक, रुकन कौमी असम्बली हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को रिप्रेजेंट कर रही हैं। नाज़रीन, इन दोनों से बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद, मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, मेरे साथ हैं शंदाना गुलजार खान और शाइस्ता परवेज़ मलिक। आप दोनों का जी बहुत शुक्रिया। शंदाना, मैं बात का आगाज़ आपसे करता हूँ। ये पूरा एक बदकिस्मत वाक़या पाकिस्तान के अंदर हुआ, एक हवा की बेटी के साथ हुआ, उसके 3 बच्चे जो 6 साल से छोटे थे उन सब के सामने हुआ। और उसके बाद इनिशियली हमने कल भी ये डिस्कस किया था, वो एरियाज़ डिफ़ाइन नहीं हो रहे थे, और आज उस्मान बुज़दार साहब IG पंजाब और लॉ मिनिस्टर ने बताया है कि ये दोनों मुल्ज़मान आइडेंटिफाई हो गए हैं, और इंशाअल्लाह ताला हमें बड़ी उम्मीद है कि ये जानवर पकड़े भी जाएंगे। शंदाना, व्हाट नेक्स्ट? इसके बाद क्या होगा? हम इनको लेकर, ऐसे जानवरों को लेकर, यू बीइंग अ फीमेल, शाइस्ता परवेज़ बीइंग अ फीमेल, आप लोगों के जहन में क्या आता है कि ऐसे जानवरों का एंड रिज़ल्ट क्या होना चाहिए? शुक्रिया मंसूर। 3-4 बातें हैं आपने बहुत ज़रूरी कही हैं, लेकिन मैं आज शुरू से एक बात कहना चाहूँगी कि मैं आज बहैसियत एक PTI की MNA या KPK की खातून या एक पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव की बातें नहीं कर रही हूँ। मैं सबसे पहले एक औरत हूँ, मैं फिर मुसलमान हूँ, पठान हूँ, पाकिस्तानी हूँ, इस कौम की सिटीज़न हूँ, एक शहरी हूँ, और मुझे कुछ हक हासिल हैं।
میں یہاں کی ٹیکس پے رہی ہوں, چاہے میں نوکری کرتی ہوں نہیں کرتی ہوں, میں ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ ٹیکسز دونوں دیتی ہوں, تو میرے اس حکومت وقت پہ بھی اور اس اسٹیٹ پہ, اسٹیٹ آف پاکستان پہ میرے کچھ حقوق ہیں. جو آپ نے بات کہی کہ کیا ہونا چاہیے, یہ پہلے سے ہونا چاہیے تھا. آپ آئین کی شکیں کچھ دیکھ لیں, آرٹیکل 9 سیکیورٹی آف پرسن, یعنی کہ اس میں سیکیورٹی آف وومن نہیں کہا گیا, عورت کی سیکیورٹی کی بات نہیں کی گیا, بچے کی یا مرد کی, سیکیورٹی آف پرسن کی بات ہے. اچھا 15 آرٹیکل ہے فریڈم آف موومنٹ, یعنی آپ کسی بھی وقت کہیں بھی جا سکتے ہیں, اس میں مرد اور عورت کا کوئی فرق نہیں ہو سکتا. اسی طرح آپ آرٹیکل 25 کو دیکھ لیں, ایکوالٹی آف سٹیزنس کی بات کرتا ہے کہ نہ ہم مرد اور عورت میں فرق کی بات کریں گے, نہ لسانیت کی اور نہ دین کی, سب پاکستانی شہری برابر ہیں. ٹھیک, آخری ہے آرٹیکل 26 which is نان ڈسکرمنیشن ٹو پبلک پلیسز, یعنی موٹر وے, پولیس اسٹیشن, تھانہ, جو بھی ہو گیا, یہ ساری چیزیں آپ کی نان ڈسکرمنیشن. تو آپ کا کانسٹیٹیوشن تو کب سے آپ کے پاس ہے. اچھا پھر آپ قرآن کو دیکھ لیں, قرآن میں کب سے یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ ایک انسان کا قتل کرنا تمام انسانیت کو قتل کرنا ہے. اور جو لفظ میں کل سے الفاظ تمام سن رہی ہوں اس ہورریفک کرائم کے حوالے سے, یہ ایک ظلم نہیں ہے, یہ تشدد ہے, یہ گناہ سے آگے, کیونکہ گناہ کی معافی دینا وہ صرف اللہ کر سکتا ہے. اسٹیٹ ایک سزا دے سکتا ہے ایک کرائم کی, جو کرائم مرتکب ہوا ہے اس عورت کے خلاف, اور یہ ایک ٹیررزم سے, تشدد سے بھی یہ آگے جاتا ہے. یہ اس قسم کا ایک کرائم کمٹ ہوا ہے. لوگ کیا کہہ رہے ہیں جی عزت لوٹی گئی, کس کی عزت لوٹی گئی ہے؟ آپ کسی سے تشدد کریں وہ اس کی عزت سے کم ہو جاتی ہے. آپ کسی کے ساتھ تشدد کریں آپ اس کو بے آبرو کر دیں گے, یہ کیسی بات ہوئی؟ سب سے پہلے یہ جو پیٹریارکل لینگویج ہے, یہ جو پیٹریارکل مائنڈ سیٹ, اور ہم سی سی پی او کی بات پہ بھی آئیں گے, یہ میں کافی اس سے بھی سخت الفاظ استعمال کروں گی معذرت کے ساتھ, کہ عورتوں کا تو کہیں بھی, اور یہ میں مردوں کے حوالے سے بھی بات کروں گی, پاکستان کے جیلوں کی, پاکستان کے تھانوں کے حوالے سے بھی بات کروں گی. آپ کا جو کرمنل سسٹم ہے وہ ایک معذرت کے ساتھ وہ کرمنلز کی سوچ پہ بنا ہوا ہے, وہ آپ کے آئین پہ نہیں بنا, وہ آپ کے قرآن پہ نہیں بنا. انگریزوں کا ایک بنایا ہوا سسٹم ہے جو ہمیں اپنا غلام سمجھتے تھے, اور وہی سسٹم چلتا آ رہا ہے. اس میں تھوڑی بہت امینڈمنٹ کر دیتے ہیں, ٹنکرنگ کر دیتے ہیں, بٹ بائی اینڈ لارج یہ جو سارا سسٹم ہے کرمنالٹی کا, یہ عورتوں کے خلاف, غریبوں کے خلاف, اقلیتوں کے خلاف, بچوں کے خلاف, یہ سسٹم وہ ہے. ٹھیک, اچھا میں چھوٹی سی بات کہہ دوں, بے شک پھر آپ اس کے بعد آگے جا سکتے ہیں. آپ نے بات کی اپنے کویسچن, ایک چھوٹی سی بات صرف آپ نے کئی بار منصور جو ضروری کہنا, آپ نے شروع میں حیوانیت کی بات کی, جانوروں کی سلوک کی. آپ نے کبھی کسی جانور کا نیچر شوز پہ یا نیشنل جیوگرافک پہ دیکھا کسی جانور نے ریپ کیا دوسرے جانور کا؟ نہیں, کبھی بھی نہیں. یہ صرف انسان ہی کر سکتا ہے یہ گندا کام. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. شائستہ جی مجھے ایک چیز بتائیے گا, ابھی جس طرح شندانہ نے بات کی, ایک عورت کی پوری زندگی تباہ ہو گئی, پوری زندگی کے لیے وہ داغدار ہو گئی, پوری زندگی اس کی ڈسکرپشن ڈیفائن ہو گئی. اس مرد کو, اس جانور کو جب ہم پکڑتے ہیں, اب تو میں سوری ہی از ناٹ ایون اے جانور, اس حیوان کو ہم جب پکڑتے ہیں, ان کو پولیس پکڑتی ہے, اس کے بعد اگر اس کو سزائے موت مل جاتی ہے, از دیٹ انف؟ کیا یہ کافی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو منصور. میں نے اپنی کولیگ, اپنی بہن کی بھی بات سنی, اینڈ آئی اگری ٹوٹلی. پوائنٹ از کہ دیکھیں جتنا بھی غم اور غصہ, مطلب اس دفعہ تو غصہ ہے کہ جو کچھ جو ہمارے معاشرے کی جو صورت بگڑ رہی ہے, اور میں کہتی ہوں جو بھی میں الفاظ استعمال کروں وہ کم ہے, آئے دن بچوں کے ساتھ, عورتوں کے ساتھ, لڑکوں کے ساتھ, مطلب ہم معاشرے میں کہاں جا رہے ہیں, کس طرف جا رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے. یہ مطلب یہ میں اس میں بہت سی ہیں, انہوں نے بتایا کہ ہمارا جسٹس سسٹم, اس میں بھی ہماری پروسیکیوشن بڑی ویک ہے. وی نیڈ ٹو, اس کو تو دیکھنے کے علاوہ ہمیں ایک جو مائنڈ سیٹ ہے جو پیٹریارکل ہے, جو مردوں کا معاشرہ, لیکن یہاں مردوں کے ساتھ بھی 50% یہی کچھ لڑکوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اس کو کرنے کے لیے آئی فیل کہ دیکھیں ایک عورت کے ساتھ یہ اس کی بے حرمتی ہوئی. اور میں ایک اور چیز سوچ رہی تھی کہ کہتے ہیں ماں کے پاؤں تلے جنت ہے. بالکل صحیح منصور. میں اس ٹاپک پہ نہ اس ایشو کے بعد سے, اس انسیڈنٹ کے بعد سے نہ میں سوچ سکی ہوں,
میرا دماغ بالکل اڑ گیا ہے کہ وہ جنت اس کے بچوں کے سامنے جو کچھ ہوا وہ بچے بھول سکیں گے. میں نے سنا ہے جو بڑا بچہ ہے وہ 8 سال کا ہے, وہ بچے کیسے جئیں گے, وہ عورت کیسے جیے گی, وہ کیسے کیا ہوگا. تو اس کا تو ٹراما, اس کی سفرنگ اٹ ہیز نو اینڈ ٹو اٹ. اور اگر آپ سزائے موت, لوگ کہتے ہیں سزائے موت, نہیں بھائی, سزائے موت سے تو آپ نے اس کی سفرنگ ختم کر دی, آپ نے ختم کر دیا اس کا ہر مسئلہ, ہر مسائل, وہ تو گیا. لیکن اس کے باوجود بھی وہ عورت داغدار ہے جیسے کہا, اس کے بعد بھی اس کی عورت کی جو مشکلات اس میں کمی نہیں آئے گی. آئی ایم سوری ٹو سے, بٹ اس کا ایک حل ہے میرے نزدیک کہ جو ٹراما, جو اس کو تکلیف اس عورت کو, اس کی بھی لائف لانگ سفرنگ ہونی چاہیے. اور کیسٹریشن شوڈ بی, وی شوڈ آل گو ان فار دیٹ, کہ وہ زندہ بھی رہے, عبرت بھی کا نشان بھی بنے, اور آئندہ جرت بھی نہ ہو. آپ سنسار کریں گے, میں نے مانا اسلام میں ہے, اور میں بہت سے لوگوں سن رہی تھی اشرفی صاحب کو, ایک دفعہ تکلیف ہوگی پھر ٹھیک ہو جائے گی. ایسی تکلیف دیں کہ وہ تکلیف اس کی ختم نہ ہو. دیٹ از ہاؤ آئی فیل, اینڈ دیٹ از ایز اے وومن آئی فیل کہ میں جب ساری عمر تڑپ سکتی ہوں, میں سفر کر سکتی ہوں, میرے بچے اس ٹرامے میں وہ کیسے نکلیں گے, کیا ہوگا, کیا فیوچر ہے اس عورت کا. آئی ووڈ لائک ٹو نو. اس کے لیے تو آئی تھنک دیر از جسٹ ون سولوشن کہ دا مین ہو ایور دیٹ جانور از شوڈ سفر ایکولی. شاید ہم اس طرح کچھ سیکھ جائیں, شاید اس طرح ہم جو معاشرے کا بدصورت چہرہ, بگڑتا ہوا چہرہ دن بدن ہمیں نظر آ رہا ہے, اس میں کوئی فرق آ جائے. ٹھیک, چندانا آپ کے پاس میں آؤں گا. کئی دفعہ نا ایسی سچویشنز آتی ہیں اسپیسیفکلی کہ آپ سے بات بھی نہیں ہوتی, نہ آپ کو سمجھ آتی ہے کہ یہ ہو کیا رہا ہے. اور ہم لوگ بہت بات کرتے ہیں, ابھی جس طرح آپ بھی پہلے بات کر رہی تھی, ماؤں کی, بہنوں کی, بیٹیوں کی. ہمارے معاشرے میں, ہمارے دین میں بڑی عزت ہے. ہم لوگ سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہماری ماؤں, بہنوں, بیٹیوں, اور ہمیں بچپن سے سکھایا جاتا ہے کہ دشمن کی بھی جو بہن ہے وہ تمہاری بہن ہے. ہم لوگ ایسے معاشرے میں پروان چڑھتے ہیں, لیکن ہماری معاشرے میں ایسے بد نصیب, بد کردار لوگ ہیں جنہوں نے اس معاشرے کی فیبرک کو تباہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ اب گوئنگ فارورڈ, کیونکہ اس کے لیے آبویسلی ایک بہت بڑا میجر چیز یہ ہے کہ کیا لا میکنگ ہوگی, اس کو لے کر لا میکنگ ہوگی تب اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہوگی. کیا کہتی ہیں اس پہ آپ؟ شکریہ منصور. دیکھیں, میں نے آپ کو شروع میں یہ تمہید بھی باندھ دی کہ میں پہلے ایک عورت کے حیثیت سے بات کروں, کیونکہ یہ چیز ہر عورت اور مرد کو, ایک سوچنے والے انسان کو تکلیف دیتی ہے. اور آپ نے جو جواب دیا قانون سازی کا, جو سوال پوچھا قانون سازی پہ, اس میں میں آتی ہوں, لیکن میں شائستہ بی بی نے ایک بات کی وہ بہت صحیح تھی, اور میں اس کو تھوڑا سا آگے لے کے جانا چاہتی ہوں. کیونکہ میں نے, اگر آپ کو یاد ہے, ذکر میں شروع میں ہی بتایا کہ پاکستان میں یہ ایک سسٹم, کرمنل سسٹم کا مسئلہ ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں جیل میں جو خواتین ہوتی ہیں وہ آپ کے دارالامان سے زیادہ پاکیزہ اور سیف جگہ میں ہوتی ہے, کیونکہ جیل میں خواتین کے ساتھ تشدد نہیں ہو سکتا, وہاں بہت اسٹرکٹنس ہوتی ہے. لیکن انہی جیلوں میں پاکستان میں جو مردوں کے ساتھ ہوتا ہے ریپ, ڈیلی بیسس پہ ہوتا ہے. میں خود جیلوں میں کام کرتی رہی ہوں, جاتی رہی ہوں, میں وکیل ہوں. اور آپ کو نہیں پتہ کہ پاکستان میں جتنا مدرسوں کو تو ہمیں اب اچھی طرح پتہ چل گیا, تمام مدارس پاکستان میں کیمرے لگ گئے ہیں, اسکولوں میں لگ گئے ہیں, ہسپتالوں میں کیمرے لگ گئے ہیں. تو اس سے تو آپ کو پتہ چل گیا کہ چھوٹے بچوں کے ساتھ, مردوں کے ساتھ بھی یہ ہوتا ہے, ٹین ایجرز کے ساتھ ہوتا ہے, سارے پاکستان میں. لیکن جب تک آپ اس کو قالین کے نیچے ڈالیں گے, مٹی اس پہ جھونکیں گے کہ جی یہ گھریلو مسئلہ تھا, یہ سیاسی مسئلہ نہیں ہے, یہ معاشرتی مسئلہ ہے, یہ گھریلو, یہ سوچ ختم ہونی ہوگی. یہ تشدد ہے, یہ کرائم ہے, یہ گناہ سے, ظلم سے آگے ہے. اچھا, آپ نے بات کی قانون سازی کی. قانون سازی میں جو پہلی بات ہم کریں گے کہ آپ یہ چیزیں نہیں کہہ سکتے, بے حرمتی, داغدار, بے آبرو, عزت لٹ گئی, یہ غلط الفاظ ہیں. جس کا قتل ہوتا ہے کیا کہ اس کی عزت لٹتی ہے؟
जिसका कत्ल होता है क्या वो बेआबरू होता है? जिसका कत्ल होता है क्या वो दागदार हो जाता है? जिसके साथ जुल्म किया जाए क्या उसकी बेहुरमती होती है? नहीं, ये सब उसकी होती है जो ये जुल्म कर रहा है, जो ये नफरत से भरा हुआ काम करने के लिए तैयार हो। या तो उसके साथ खुद हुआ होगा और उसको ये चीज़ नॉर्मल लगती है, क्योंकि याद रखें रेप या जो जिनसी ज्यादती, चाहे वो मर्द के साथ हो या वो औरत के साथ हो, इसे हम अंग्रेजी में कहते हैं पावर क्राइम्स होते हैं। एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक। ये लस्ट क्राइम्स नहीं है और इस पे हमें एज अ कॉम बात करनी होगी। आप जब पाकिस्तान में अपने बच्चों से बात करते हैं कि बेटा आपको बड़ा आदमी हाथ ना लगाए, आपको छोटी आंटी अपने करीब ना करे, तो उसमें लोग कहते हैं भड़क उठते जी इस्लामी माशरा ऐसी बातें ना करें। क्यों ना करें? जब एक बच्चा अपनी माँ के साथ तशद्दुद होते हुए देख सकता है तो बच्चे को आप ये नहीं सिखा सकते, बच्चा स्कूल टीचर आपको हाथ ना लगाए, डॉक्टर आपको हाथ ना लगाए, गोद में ना बिठाए, क्योंकि इस कौम में कोई भी हया की बात करना, इनके पता नहीं ये कौन लोग हैं दीन के ठेकेदार जो हर चीज़ पे दीन ठोक देते हैं। पाकिस्तान में जब तक सच्चाई और शफाफियत नहीं आएगी इस तरह के काम होते रहेंगे। मैं सीसीपीओ साहब को भी बात शुरू करूंगी, लेकिन जब आप वो सवाल उठाएंगे, क्योंकि जो सीसीपीओ साहब ने कहा है, उन पे आज शो कॉज नोटिस हुआ है, वो उनका एक पर्सनल ओपिनियन था जिस पाकिस्तान में उनकी राय की हमें ज़रूरत नहीं थी। ये अगेन मैं औरत कहती हूँ, मुझे किसी की फ्री राय नहीं चाहिए कि जब इस सड़क पे जाएं और इस सड़क पे मत जाएं, पेट्रोल क्यों नहीं चेक किया, मेरे वालिद को हार्ट अटैक होता, मेरी वालदा को होता, मैं ना निकलूं घर से। और आखिर पे आते हैं लेजिस्लेशन पे। जी, मैं लेजिस्लेशन पे आपको क्विक जवाब दे दूं। पाकिस्तान जी इज वन ऑफ द मोस्ट ओवरली लेजिस्लेटेड कंट्रीज इन द वर्ल्ड। इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, बिल्कुल ठीक है। मैं और एक छोटी सी ब्रेक ले लें हम लोग ज़रा, और जब ब्रेक से वापस आते हैं तो लॉ की इम्प्लीमेंटेशन किसने करनी है, लॉ मौजूद हैं, उनकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी, इस पे बात करेंगे। मेरे साथ रहिएगा। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। शंदाना जी, वो सॉरी शाइस्ता जी, बड़ी अनफॉर्चुनेट बातें होती हैं ना, बंदा बड़ा स्टेट ऑफ माइंड डिफरेंट हो जाता है। एक और चीज़ जिसके ऊपर मैं जाना चाहूँगा, उस बेचारी हमारी बहन के साथ जब ये हुआ तो उसके बाद से लेकर अभी तक वो अपनी स्टेटमेंट नहीं दे सकी। आज भी लाहौर पुलिस के कुछ अफसरान गए थे, लेकिन आज भी वो नहीं दे सकी, और उसका और उसकी फैमिली का मौक़िफ़ ये था कि मेरे बच्चे जो वहाँ से कोई गिरा भी है, जो कुछ भी है। सबसे बड़ा सवालिया निशान मैं आपको बताऊं कि जिस वक्त हमारा ये डॉल्फिन के लड़के वहाँ पर गए, उन लड़कों ने आवाज़ दी, 15 मिनट तक ये ख़ातून उनको एक्नॉलेज करने में लगे कि क्या ये पुलिस वाले हैं, और उसके बाद मिन्नत करती रही ये ख़ातून कि मैंने FIR नहीं करानी। ये एक सवालिया निशान है इस माशरे पर जिस पे हम रह रहे हैं। क्या कहेंगी शाइस्ता जी? मेरी बात सुने मंसूर, कहने को क्या रह जाता है, ये आपका फेथ इन द सिस्टम भी शो करता है कि विक्टिम को कितना है एतमाद अपने सिस्टम पर, और दूसरे उसको अपने मुआशरे पर कितना एतमाद है। वो मिन्नत करती रही कि मुझे कुछ नहीं करना, मुझे जाने दें, और वो यहाँ से भी जाना चाहती है। मुझे नहीं पता कि उसके लिए फ्यूचर में क्या है मंसूर। उसको मुआशरा भी एक्सेप्ट करता है, और मैं तो ये भी कहूँगी कि उसका खाविंद भी उसे एक्सेप्ट करता है। उसे उसके नाकर्दा गुनाहों की अभी और कितनी सज़ा मिलनी है मुझे नहीं पता, लेकिन मुझे जो अफसोस है वो ये है कि देखें, इतना बड़ा जो, चले इसको जो नाम भी दे दें, मैं कोई नाम नहीं, सानिया भी नहीं कहना चाहती, बेहुरमती भी नहीं कहना चाहती, ज़िल्लत भी नहीं कहना चाहती, कुछ भी नहीं कहना चाहती, लेकिन फिर हमारे एक ज़िम्मेदार अफसर का जो बयान आया वो इतना, वो तो शर्मनाक है। उसे तो हम मान लें कि वो विक्टिम शेमिंग कर रहा है, मतलब कि वो उस औरत को ज़िम्मेदार ठहरा रहा है कि वो जो हमारा मुआशरे के जी कपड़े उसने ऐसे पहने हुए थे, उस टाइम पे वो निकली, पेट्रोल ख़त्म हो गया। मुझे ये बताएं कि ये मुनासिब है कि एक ज़िम्मेदार अफसर इस तरह की बात करे, और फिर
सोने पर सुहागा रो, मैं कहती हूँ ना, जख्मों पर नमक पाशी यहाँ खत्म नहीं हुई. उसके डिफेंस पे जब सरकारी लोग आए तो उसने फिर कहा कि ये फ्रेंच ओरिएंटेशन है, इसकी फ्रेंच नेशनैलिटी है, ये वहाँ, यानी कि अपने ही सिस्टम को कह रहे हैं कि उसका मतलब लॉ एंड ऑर्डर या ये वहाँ की सोच के साथ निकली, वहाँ उसका ख्याल था. तो मतलब व्हाट आर वी ट्राइंग टू से. और मैं आपको बताऊं, ये गम और गुस्सा सिवाय खवातीन में नहीं है, ये मर्दों में भी उसी तरह है. अक्रॉस द बोर्ड मर्दों को भी उतना ही गुस्सा है. बिल्कुल सही कह रही हैं. और आज जी मुझे जरा 1 मिनट दीजिएगा, 1 मिनट, मुझे जरा इस चीज की ना थोड़ी अंडरस्टैंडिंग, मैं इसको थोड़ा और ओपन करना चाह रहा हूँ. शंदाना, मुझे आप एक चीज बताइएगा, ये माशरा है जिसमें हम लोग रह रहे हैं, ये माशरा है जिसमें आप इस वक्त इस्लामाबाद में बैठी हुई हैं, ये माशरा है कि शाइस्ता परवेज मलिक लाहौर बैठी हैं, और ये एक फेथ है हमारा इस पूरे निज़ाम पर कि हम लोग खैरियत से घर से निकलें और खैरियत से वापस इंशाल्लाह जाएंगे. क्यों ऐसी फीलिंग है कि औरत के लिए स्पेसिफिकली कि माशरा, ये मुल्क उसके लिए सेफ जगह नहीं है? क्यों ये चीज़ है? और उसकी ही अक्कासी ये बाकी के ये जो अफसरान हैं जिन पे अब हम बात करेंगे, ये लोग भी उसी माशरे की अक्कासी करते हैं. देखें मंसूर, इसका तो एक मुख्तसर सा जवाब है कि जब आपका एक पेट्रियार्कल सिस्टम होगा जिसमें पावर स्ट्रक्चर्स यानी ताकत आप मर्दों को दे देते हैं. आपने पाकिस्तान में कभी भी किसी मस्जिद का इमाम खातून देखी है? कभी भी आपने कभी देखी है कि पाकिस्तान में जुम्मे की नमाज औरतों की नमाज हो और वो कोई औरत आगे से पढ़ाए? होता ही है कि मर्द आगे पढ़ रहा होता है, बीच में पर्दा होता है, लेफ्ट को मर्द होता है, औरत राइट को होती है, पीछे बीच में पर्दा लगा होता है, औरतें पीछे. आपने कभी काबा में देखा है? अब इस पे हदीसें ने, क्योंकि कुरान में तो इसका जिक्र नहीं होता ना, हदीसों से लोग ये साबित करेंगे. ये तो ठीक है, ये लोग क्या करते हैं, दैट गोज ऑन द रिलीजन साइड. बिल्कुल, रिलीजन के अंदर मर्दों ने ही इन चीज़ करना है, वो ठीक है. मेरा थोड़ा सा पर्सपेक्टिव ये था कि क्या औरत इस माशरे से डरने लग गई है? बिल्कुल. या इस माशरे ने औरत को स्पेसिफिकली डरा दिया है? इस पे क्या कहेंगी आप? मैं आपको यही बता रही हूँ. कीनिया में, क्योंकि जो मैंने इस बात शुरू की थी ना, उसका ये अगला लॉजिकल कंक्लूजन था. कीनिया में जब नमाज जनाजा होती है, उसकी औरत इमाम होती है और उसके पीछे मर्द भी पढ़ते हैं और औरतें भी पढ़ती हैं, क्योंकि उस मुआशरे ने यह तस्लीम कर लिया है कि हमने दीन पे के नाम पर औरत को बर्बाद कर दिया है, हमने औरत को जूती से भी कमजोर बना दिया है. मैं फिर वही शदाना, मैं ठीक, मुझे जरा 2 मिनट शदाना, मुझे जरा 2 मिनट दीजिएगा. लेट मी टेक दिस थिंग टू शाइस्ता जी. शाइस्ता जी, मुझे एक चीज़ बताइए, यही मेरा सवाल, औरत और ये माशरा क्या डिस्कनेक्ट हो चुका है? हमारा ट्रस्ट नहीं है? हमारी माओ बहनों का ट्रस्ट लेवल कम हो रहा है, या यहाँ पर दरिंदगी ज़्यादा हो रही है? देखिए, दरिंदगी भी ज़्यादा हो रही है और मुआशरा भी पस्ती की तरफ मुझे तो जाता नज़र आ रहा है. लेकिन मैं आपको बताऊं कि ये गैर महफूज भी हो गया है. ये जो बयान आया है सीसीपीओ का, मुझे आप बताएं इसका क्या इफेक्ट. मैं तो उसके बाद से बहुत अपने आप को गैर महफूज समझ रही हूँ, क्योंकि मुझे ये कहा गया है कि क्योंकि सब कुछ तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है, तुम अगर टाइम नहीं देखोगी, तुम अगर ये चेक नहीं करोगी, तुम अगर कपड़े ठीक नहीं पहनोगी, तो कुछ भी तुम्हारे साथ हो सकता है. मतलब जो हमारे मुहाफिज हैं, हमारे कस्टोडियंस हैं, जिनके ऊपर हम डिपेंड करते थे, वो उन्होंने हाथ अपने झाड़ लिए. उन्होंने कहा है कि ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है. देखिए, मैं ये कहती हूं कि उसके लिए, देखें, ये सियासी बात नहीं है, प्लीज डोंट मिक्स दिस विद सियासत. बट आप जब मेरिट की धज्जियां उड़ाएंगे, जब आज सीसीपीओ के बयान पे यहां से जिस भी सोसाइटी के मतलब फर्द को देख लें, वो उसको गुस्सा है, तो आपने ये देखा कि मेरिट की धज्जियां किस तरह उड़ी हैं. आपने ये देखा कि ये वही शख्स है जिसकी जो ACR है, IB ने जो दी थी प्राइम मिनिस्टर को, वो उसको स्टडी किया है कि उस रिपोर्ट में क्या है. उसकी प्रमोशन क्यों नहीं हुई थी, क्यों रोकी गई थी उसकी प्रमोशन, उसको क्यों नहीं प्रमोट उस वक्त किया गया और प्राइम मिनिस्टर ने साइन किए हैं. आप मुझे बताएं कि ग्वांटानामो बे में जिसने काम किया हो, जिसने इतना टॉर्चर, इतना कुछ देखा हो, और जिसके ऊपर लिखा होता है कि इनको कभी ऑफिशियल ड्यूटी पे ना लगाया जाए, पोस्टिंग पे, जी हाँ जी, उसको आपने ला के आपने अपने सियासी मकासद हासिल करने के लिए आपने तबाहियां फेर दी हैं.
मतलब आपने जस्ट मतलब आप देखें तो सही कि उसके डिफेंस पे आए तो फिर वो क्या फरमा रहे हैं. अब मुझे तो जो मेरी कल मुलाकात भी हमारी हुई है डेलीगेशन की आईजी के साथ, बहुत अच्छे इंसान, उन्होंने बिल्कुल अपना दर्द महसूस कर रहे थे, वो तकलीफ़ का उनको एहसास था, लेकिन मुझे सीसीपीओ के मामले में वो बेबस लगे. उन्होंने कहा है कि हमने रिप्रिमांड करा है, हम ये किया है, लेकिन जो आज सिविल सोसाइटी आज प्रोटेस्ट हो रही हैं, और मैंने उन्हें कहा था ये जो डेलीगेशन आया है इट्स जस्ट अ टिप ऑफ एन आइसबर्ग, ये इससे बहुत ज़्यादा लोग प्रोटेस्ट पे निकल आएंगे. यू हैव टू डू समथिंग विद द सीसीपीओ. बिल्कुल ठीक है. तो शिंदाना, मैं आपके पास आता हूँ, मुझे एक चीज़ ज़रा थोड़ी सी आप भी बताइएगा. हम लोग, मैं क्रिटिसिज्म, मैं ऑब्वियसली हम लोग पुलिस को कवर करते हैं, मुझे पता है हाउ पुलिस ऑपरेट. मेरा एक फ़र्क व्यू है, मेरा एक कम्प्लीटली बेस्ड ऑन प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस, इनकॉम्पिटेंस मैं उस पे दूंगा. लेकिन आप बताइएगा जिस तरह की स्टेटमेंट्स जो कुछ हो रहा है इस वक्त, क्या ये वो सब कुछ था जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो इमरान खान साहब की विजन थी कि एक ऐसा बंदा लगाया जाए जिससे तमाम लोग इतने अफेंडेड फील करें बिकॉज ऑफ हिज बॉडी लैंग्वेज, बिकॉज ऑफ हिज व्यूज, बिकॉज ऑफ हिज पास्ट, तो चले जो भी अब है. शिंदाना, क्या कहेंगे इस पे आप? मतलब अगर गुआंटानामो बे में काम किया है तो पास्ट तो है ना जी. जी जी. शुक्रिया मंसूर, आपने 3-4 बातें उठाई हैं. पहली बात आपने की पिछले क्वेश्चन में, लेकिन वो उस पर मैं बाद में आऊँगी, वो विक्टिम ब्लेमिंग और विक्टिम शेमिंग की बात थी, वो भी ज़रा मैं बात करूँगी. लेकिन एक स्पेसिफिक क्वेश्चन था कि जी पीटीआई के मंशूर में ये था कि ऐसे लोग अपॉइंट हो. देखें, ये तो कोई भी हुकूमत हो, चाहे पीटीआई हो, चाहे पीपल्स पार्टी हो, चाहे पीएमएलएन हो, कौन चाहेगा कि एक आदमी अगर मॉरली करप्ट हो या फाइनेंशियली करप्ट हो उसको हायर किया जाए? तो हुआ है. आपने शो में खुद भी बता दिया, और अभी अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है सीएम पंजाब की, लॉ मिनिस्टर की और आईजी पंजाब की, उन्होंने सीसीपीओ को शो कॉज नोटिस इशू किया है फॉर इररिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट्स. देखें, एक बात होती है खिलाफ कानून, एक बात होती है खिलाफ जिसे हम कहते हैं मोरालिटी, यानी उन्होंने इमोरल बात की हो या उन्होंने इररिस्पॉन्सिबल बात की हो. ये अब जो शो कॉज नोटिस उनको मिला है, उन्होंने 7 दिन के अंदर उसको जवाब देना है. अच्छा, दूसरी बात होगी जी, आपने कहा कि जिसको हम दहशतगर्दी कह रहे ख़वातीन के खिलाफ. ठीक, अगर मैं आपके सवाल से हट जाऊं तो प्लीज़ काइंडली रिमाइंड मी टू कम बैक टू इट. लेकिन अगर आपको याद है, जो सीसीपीओ साहब की स्टेटमेंट है ना, वो गैर जिम्मेदाराना से भी थोड़ी आगे है. वो विक्टिम शेमिंग नहीं कह रहे, वो नहीं कह रहे उनके कपड़े गलत थे, ये गलत थे, वो विक्टिम ब्लेमिंग कर रहे हैं. विक्टिम ब्लेमिंग कौन करता है? जो इंसान जिम्मेदारी लेने से डरता है. ठीक है, क्योंकि इतना गलत क्राइम हुआ है, इतना गलत ये तशद्दुद हुआ है औरत के खिलाफ उसके बच्चों के सामने, कि अब हर बंदा भाग रहा है इससे. तो नेचुरली अगर इसमें किसी भी तरीके से हुकूमत वक्त का कोई भी बंदा मुलविस होगा, चाहे जिनको टेलीफोन हुए, चाहे FWO को जो टेलीफोन हुआ, चाहे वो जो एक प्राइवेट सिटीजन था उसने कॉल की, चाहे जो जब उससे हेल्पलाइन की, जहां जहां पे कोताहियां हुई हैं सबको आगे लाया जाएगा. इसको आज वजीर आला पंजाब ने कह दिया कि एक मॉडल हम इसको इशू बनाएंगे कि आइंदा किसी की हिम्मत ना ऐसा करने की. लेकिन देखिए, आप कानून 100 दफ़ा सख्त कर दें, सज़ा उससे भी ज़्यादा सख्त कर दें, और इम्प्लीमेंटेशन भी आ जाती है, आप लोगों की सोच कैसे बदलेंगे? हाँ, सोच, माइंडसेट है चेंज होने. ठीक है. इश्यूज ये हैं कि पाकिस्तान में कोई बेसिक इशू को एड्रेस नहीं करना चाहता कि हमें औरत अपने आप से कम लगती है, वो हमें आधा इंसान लगती है. तो जब तक आपको औरत आधा इंसान लगेगी तो ये तो होता रहेगा. और जब तक हर दफा जब एक रेप हो, या बच्ची का या बच्चे का या मर्द का या जेल में या अस्पताल में, जब तक हम सड़कों पे नहीं निकलेंगे कुछ नहीं होगा. क्योंकि होता क्या है, इस कौम में एक्सेप्टेबिलिटी आ गई है दहशतगर्दी की. हम कहते हैं जी अल्लाह की तरफ से, ये अल्लाह की तरफ से नहीं है. अगर ये अल्लाह की तरफ से होता तो उसकी सजा क्यों होती कुरान में? तो प्लीज ये हमारा जो सबसे ज्यादा आपने बदलना है, जिसे हम रेप कल्चर कहते हैं, और ये सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है. दिल्ली को देखें, कैपिटल ऑफ रेप कल्चर ऑफ द वर्ल्ड. अमेरिका में देखें, 2 में से जो एक औरत मारी जाती है, या खावंद मारता है, या बेटा या भाई या बॉयफ्रेंड. जापान में जाके देखें कितनी कंजर्वेटिव सोसाइटी है, औरत सारी दुनिया में पिस रही है. ये सिर्फ, और ये जब आपको याद है हमारा हुआ था औरत मार्च, मेरा जिस्म मेरी मर्जी, और कोई समझ नहीं पाया था उसको. उसका मतलब क्या था कि मेरा जिस्म, मैं गाड़ी बैठी हूँ, मैं जहाज में बैठी हूँ, मैं ट्रेन में बैठी हूँ, किसी गैर मर्द को इजाजत नहीं है कि मेरे करीब आए. क्यों आए?
میری اجازت نہیں ہے تو یہ ایشو ہے کہ ہمارے لوگ ہر چیز کو نیگیٹیوٹی میں بدل دیتے کیونکہ یہ غیر اسلامی ہے. یہ غیر اسلامی نہیں ہے, یہی اسلام ہے. عورت کو شانہ آپ کے پیغمبر علیہ السلام کی کوٹس دیکھ لیں, بادشاہ خان کی دیکھ لیں, آپ قائد اعظم کی دیکھ لیں, کسی کی دیکھ لیں. کون یہ کہتا ہے کہ عورت آپ کی عادی ہے؟ پیدا عورت سے ہوتے اور اسی عورت کی بے حرمتی کرتے ہیں. مجھے کس قسم کے لوگ ہیں؟ میں بار بار کہتی ہوں یہ حیوان نہیں ہے. حیوان اپنی ماں کی عزت کرتا ہے, اپنی بہن کی عزت کرتا ہے. مجھے ذرا یہی چیز آگے لے کے جانے دیجیے گا. شائستہ جی, آپ لوگ گئے اور آپ لوگ آئی جی پنجاب کو ملے, آپ ان کی تعریف کریں, بالکل ٹھیک ہے. ایکچولی میں ایشو یہ نہیں ہوا تھا, اور جس کی وجہ سے پہلے والے ہمارے جو آئی جی تھے وہ بھی تبدیل ہوئے, ایکچولی مس کنڈکٹ کا ہے. اس وقت بھی مس کنڈکٹ تھا جس کی وجہ سے آئی جی کی طرف سے ریبٹل آیا. آج بھی مس کنڈکٹ ہے جس کی وجہ سے پورے پاکستان کی طرف سے ریبٹل آ رہا ہے. اس ریبٹل کو اور اس مس کنڈکٹ کو آپ سمجھ رہی ہیں, شندانہ سمجھ رہی ہیں, میں سمجھ رہا ہوں, یہ 22 کروڑ عوام سمجھ رہی ہے, لیکن شاید آج بھی کوئی ایسے لوگ ہیں جو نہیں سمجھ رہے اور چیزیں ابھی بھی ویسے چل رہی ہیں. کیا کہیں گی شائستہ جی؟ میں دیکھیں میں کیا کہہ سکتی ہوں, ایک انسیڈنٹ ہوا اور جو وہی شخص جس کی تعریف پرائم منسٹر کچھ مہینے پہلے بالکل کر رہے تھے کہ اب پورا پنجاب ٹرانسفارم ہو جائے گا, فائنلی مجھے ایک ایسا آئی جی مل گیا ہے جو تمام چیزیں کنٹرول میں کر لے گا اور سب ٹھیک ہو جائے گا. دیکھیں اسی آئی جی کو آپ نے میرے حساب سے اس کو ذلیل کر کے ایک نکالا ہے کہ اس سے جو سی سی پی او تھا اس کے انڈر, اس کو آپ نے جبکہ انکوائری کرا لیتے, وہ یہی کہہ رہے تھے نا کہ انکوائری کرا لیں. انہوں نے جس طرح اپنے کلیگز اپنی پولیس فورس سے بات کی, جس طرح انہوں نے مس کنڈکٹ, بد زبانی, مطلب بد اخلاقی بھی کی, تو اس کے بجائے آپ نے آئی جی کو ہٹا دیا اپنی جگہ سے اور آپ دوسرا آئی جی لے. دیکھیں ایک دفعہ ہوا, آپ نے معاف کیا, دوسری دفعہ اب اتنی بڑی بات ہو گئی, آپ پھر ان کا وہ ایکسپلینیشن آ جائے گی, آپ دیکھ لیجئے گا. وی آر سٹنگ ہیئر. میں آج یہ بات کہہ کے جا رہی ہوں کہ لیٹس سی, دس از اے ٹیسٹ کیس, لیٹس سی کہ اب ہم بہت کلیم کرتے ہیں, اور میں یہ کسی مذاق میں نہیں کہتی, آئی آلویز سے کہ وی شوڈ ناٹ سے ریاست مدینہ, وہ تو بہت ایک ایسی ریاست تھی جو ہمارے لیے باعث فخر اور ہمارے لیے ایگزامپلری تھی. اس ریاست میں اب کیا فیصلہ ہوتا ہے یہ میں آپ کی, عوام نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے, لوگوں نے اپنا فیصلہ دے دیا ہے. اب یہ اس چیلنج کو کیسے فیس کرتے ہیں؟ کیا وہ آدمی اتنا پریشس ہے جس کی جو اے سی آر ہے وہ بتا رہی ہے کیا ہے, وہ کن کاموں میں ملوث ہے, جس کی کریڈیبلٹی پہ بہت بڑے بڑے کویسچن مارکس ہیں, جس کا آپ کہتے ہیں پاسٹ میٹر نہیں کرتا, پاسٹ میٹر کرتا ہے. اٹ فارمز یور پرسنالٹی, اٹ فارمز یور مائنڈ سیٹ. تو اس کے بعد یہ کیا فیصلہ کرتے ہیں یہ آنے والا وقت بتائے گا. بالکل ٹھیک ہے. شندانہ مجھے ذرا ایک چیز سمجھائیے گا, آپ نے بھی جو پولیس کے سیمینارز ہیں, ویبنارز ہیں, آپ نے اٹینڈ بھی کیے ہوئے ہیں, ہم سارے اٹینڈ بھی کرتے ہیں. ایک پولیس آرڈر 2002 ہے جو ڈاکٹر شعیب سڈل نے بنایا. ڈاکٹر شعیب سڈل از ون آف دوز پولیس آفیسرز جن کو پرائم منسٹر عمران خان بہت ہائیلی ریٹ کرتے ہیں, ان کی بات بھی سنتے ہیں. کل وہ میرے پروگرام میں تھے اور میں نے ان سے پوچھا تھا کہ سر کیا ایسے ہو سکتا ہے کہ انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کی ریکمنڈیشن یا ریٹن کوئی لیٹر کے بغیر کسی بندے کو سی سی پی او لگا دیا جائے؟ انہوں نے کہا کہ پولیس آرڈر 2002 میں ایسی کوئی چیز نہیں, اور اگر یہ ہو رہا ہے جو کہ ہوا ہے تو یہ غلط ہے. میرا سوال پھر وہی ہے کہ ہم نظام کو ٹھیک کرنے کی بات کرتے ہیں, لیکن کیا انڈیویجولز, میں آپ کو یقین کریں مجھے ایک چیز کا پتہ ہے کہ عمران خان صاحب ڈس آنیسٹ نہیں ہوں گے, لیکن ان کے وہ ایڈوائزرز جو ان کو یہ ساری ایڈوائزز دے رہے ہیں وہ ڈس آنیسٹی کر رہے ہیں. ایز فار ایز عمران خان از کنسرنڈ, عمران خان کے ساتھ ڈس آنیسٹی کر رہے ہیں. دیکھیے منصور, آپ کی بات اپنی جگہ ٹھیک ہے, لیکن میں تھوڑا سا اس کو ری اورینٹ کر دوں, صرف اس لیے کہ ایشو اس وقت کیا ڈسکس ہو رہا ہے. ایشو اس وقت ڈسکس ہو رہا ہے ایک عورت کے ساتھ جو جنسی تشدد ہوا ہے. بالکل ایسے. اب سی سی پی او کے ارسپانسبل ریمارکس ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے, شاید ان کی تعیناتی غلط ہوئی ہو, لیکن انہوں نے ریپ نہیں کیا. ہم ریپ کی ایشو سے دور چلے جاتے ہیں کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ اگر سی سی پی او کو ٹرانسفر کر دیں, مجھے کیا فرق پڑتا ہے.
اگر اس سے لوگوں کے تکلیف ختم ہو جاتی ہے جو میری نہیں ہوگی سی سی پی او ٹرانسفر کرنے سے, جب تک ان 2 درندوں کو پکڑ کے ان کو پھانسی کے گھاٹ نہ اتارا جائے مجھے تو سکون نہیں آئے گا. 3 سی سی پی او بدل دے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑنا, بٹ چلے اس کو ہم سیاسی بات کہہ لیتے ہیں. لیکن دیکھیں میم نے ایک بات کہی کہ جی پاس ضروری ہے, میں ایگری کرتی ہوں پاس ضروری ہے, اور معذرت کے ساتھ, نہایت ہی معذرت کے ساتھ, پی ایم ایل این کے جو پرانے لا منسٹر تھے, جب قصور میں بچوں کے ساتھ جنسی تشدد ہوا تھا تو آپ ان کی انیشل سٹیٹمنٹ یاد ہے, پھر انہوں نے بعد میں ریٹریکٹ کرنے کی کوشش کی تھی, اس کو کور کرنے کی ضرورت تھی, وہ ابھی بھی نیشنل اسمبلی کے ممبر ہیں, انہوں نے کہا تھا کہ یہ گھریلو معاملہ ہے. تب اگر پنجاب کی پولیس کو پکڑا جاتا, پنجاب کی پولیس کو جھنجھوڑا جاتا, لا منسٹر کو نوکری سے نکالا جاتا, ان کو پوسٹ کر دیا جاتا, ان کو کوئی اور منسٹری دے دیتے, تب پنجاب میں یہ پریسیڈنٹ نہ ہوتا. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ پاکستان, میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ جو ایکسیپٹیبلٹی آ گئی ہے نا پاکستان میں جسمانی تشدد کی, یہ چیز بالکل بی بی نے صحیح فرمایا کہ دس از پاسٹ میٹرز. جہاں تک سی سی پی او صاحب کی بات ہے, غلط آئیونیتی کی بات ہے, سٹل صاحب کی, آئی بلیو ان دی رول آف لا. میں ایک وکیل ہوں اور میں آپ سے ایگری کرتی ہوں, لیکن یہ بات یاد رہے کہ سی سی پی او نے آئی ایم سوری میں آؤٹ آف ٹائم. ویورز آج کے لیے اتنا ہی. شندانہ گلزار, شائستہ پرویز ملک, تھینک یو ویری مچ. بشرطِ زندگی آپ سے ملاقات ہوگی کل. مجھے منصور اعظم قاضی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.